नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। हाया जावेद के साथ डालते हैं आज की अहम खबरों की तफसील पर एक नज़र। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने रियासी में नशा मुक्त जम्मू कश्मीर मुहिम की क़यादत की। गुज़श्ता 12 दिनों से मंशियात के खिलाफ एक इज्तिमाई कुव्वत उठी। लोग इस सरजमीन को मंशियात से पाक करने के मकसद के लिए पुरज़म। मंशियात स्मगलरों की जायदादें मिसमार। 48 मंशियात फरोशों के खिलाफ माली तहकीकात शुरू। हमें एक तारीखी तहरीक बनाना चाहिए जो घरों, स्कूलों, महलों और बरादरियों से उठे। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। कि आपके सहयोग से नशे के खिलाफ समाज की आवाज़ उठे, इसमें सबको भागीदार बनने की आवश्यकता है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि सुनियोजित अभियान चलाकर 11 अप्रैल से जम्मू संभाग में सघन कार्रवाई की गई है। अगर रियासी के आंकड़े देखे जाएं तो अभी मेरे सम्मुख यहाँ के डिप्टी कमिश्नर साहब ने बताया कि अनेक ड्रग हॉटस्पॉट चिन्हित किए गए हैं, नशे तस्करों की गिरफ्तारियां हुई हैं, नशे तस्करी में लिप्त व्यक्तियों के ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल किए गए हैं, प्रॉपर्टी जब्त की गई है और जो नशे के शिकार लोग थे उनकी करुणा और जिम्मेदारी की भावना से पुनर्वास का प्रबंध भी रियासी प्रशासन ने किया है। 90 ड्रग सेंटर्स स्टोर्स की भी जांच की गई है। अगर पूरे जम्मू संभाग के आंकड़ों को देखेंगे तो मुझे लगता है कि पिछले 10 दिनों में बड़ी मात्रा में केस भी रजिस्टर हुए हैं। अनेक नशा तस्करों को गिरफ्तार किया गया है। सुनियोजित अभियान चलाकर पुलिस ने लगभग 3 करोड़ से ज़्यादा रुपए की ड्रग बरामद करने में भी सफलता पाई है। लगभग 1 करोड़ रुपए की चल और अचल संपत्ति जब्त की गई है और कई को तो मिट्टी में जमींदोज करने का काम भी पुलिस ने किया। जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जे से महरूम रखना सियासी इंतकाम गिरी के मुतरादिफ। बीजेपी के दावों और वादे अब खोखले साबित। नेशनल कॉन्फ्रेंस को वोट देने की सजा अब जम्मू कश्मीर के अवाम को मिल रही है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। जम्मू कश्मीर के नौजवानों को तरबियत देने के लिए एक नर्सिंग कॉलेज खोल दिया जाएगा। बड़गाम अस्पताल 50,000 अहले खानों को मुफ्त इलाज फराहम करेगा। भारत 2036 तक खेलों का टॉप 10 और साल 2047 तक टॉप 5 मुल्क होगा। हमारी हुकूमत नौजवानों को खेलों के मैदान में कारकर्दगी का मुजाहिरा करने का मौका फराहम कर रही है। मरकजी वजीर। सहाफत की हकीकी कदर सिर्फ रफ्तार में नहीं बल्कि तस्दीक और दियानतदारी में। सहाफत अवामी जिंदगी में सबसे अजीम जिम्मेदारियों में से एक। टेक्नोलॉजी बदल सकती है लेकिन इंसाफ पसंदी हमेशा हकीकी सहाफत का पायदार साबित कदम रहेगी। जस्टिस अरुण पिल्ली। मीरवाइज का जम्मू कश्मीर से आज़मीन हज की तादाद की कमी पर इजहार तशवीश। हज की अदायगी में ताखीर न करने की तलकीन। कि शायद बस वुछान कि अगर सरकारी आदाद शुमार कि गोड़स आसान कि हे 10,000 पेवान कम कि 10,000 आसान हज कशिर गसान जम्मू कश्मीर पे शायद कशिर यत आज शायद 4,400 द्रामत कि क्या वजूहात मुमकिन कि इख्तिसादी हालात आसन यमन इस्तिताअत आसि तिम नीरिन हजस हजस। अत ब्याख अहम कत सह गो यह जानन कि यह फर्ज अल्लाह ताला कोर हज। अल्लाह ताला यन सारे यन अल्लाह ताला अत मकाम पे वातु मगर कत जहनस मज थावन कि फर्ज क्या फर्ज हज। कोशिश कर मुसलमानस कि गोड़ कर हज। पचम दोहन कैंसन उलमान सत कत कर खास कर पतम दो इस्लामिया स्कूलस अंदर
حج تربیتی پروگرام تر مز مفتی نذیر صاحب تہ آمت یہ کت تم کران کہ ہے حجس ہن تعداد کم گھ ات پہ کرو کت حجس گژھان کم عمرس گژھان زیادہ یہ عمل یت کن اس ذہنس اندر یہ تھاون یہ کیا وجہ یہ ٹھیک کت کہ حجس مز محنت زیادہ حجس مز مشقت زیادہ انسان دپان کہ ہے چلو ہفتہ 10 دہ 15 دہ گھس بہ حج کر زیارت کر مگر کت تاؤن تو ذہنس اندر کیا عمر چھن فرض کی فرض کیا سوپور میں حالیہ احتجاجی مظاہروں کے دوران تشدد 6 افراد PSA کے تحت گرفتار بدرواہ جیل منتقل متعدد پہلے ہی گرفتار دیگر ملوث افراد کا سراغ لگانے کے لیے تحقیقات جاری پولیس حیدر پورہ سری نگر میں ہوٹل سے لفٹ گر جانے کے بعد بنگلورو کے 6 سیاح زخمی علاج کے لیے اسپتال منتقل ٹیرر فنڈنگ کیس NIA نے بڑگام میں ملزم کی جائیداد ضبط کر لی ہے سورا سری نگر میں کچرے کی صفائی کے دوران زنگ آلودہ پستول برآمد پولیس نے تحویل میں لے کر قانونی کارروائی شروع کر دی ہے حکومت تنہا منشیات کا خاتمہ نہیں کر سکتی عوام کا تعاون بہت ضروری مشرق وسطی میں امن بحال نہیں کیا گیا تو نتائج پوری دنیا کے لیے سنگین ہوں گے تمام اقوام اور رہنماؤں کو فوری طور پر تنازعات کے خاتمے کے لیے کام کرنا چاہیے ڈاکٹر فاروق عبداللہ ڈرگ مینس جو ہے اس نے ہم لوگوں کو پکڑ رکھا ہے اب اسے نجات پانے کے لیے جب تک پیرنٹس اور لوگ اس میں مدد نہیں کریں گے سرکار کی طرف سے یہ کہنا کہ نشہ بندی بند ہو جائے گی نہیں ہو اس میں سب سے بڑی چیز جو ہے وہ لوگوں کی مدد ہے اگر لوگ مدد کریں گے تو انشاءاللہ یہ نشے کی تکلیف جو ہے ختم ہو جائے گی پیس از essential. If peace does not return to the Middle East, tragedies for this world are major. And everyone must, every country, every leader must try and see this war comes to an end immediately. ڈیوٹی میں غفلت برتنے کا الزام سانبا اور ڈوڈا میں ریونیو اہلکار اور فارسٹ گارڈ معطل گریز اور بانڈی پورہ کے جنگلاتی علاقوں میں محکمہ وائلڈ لائف کی کارروائی نایاب نر کستوری ہرن کو بچا لیا گیا کالا ریچھ کو زندہ پکڑ کر سینچری منتقل کر دیا گیا اور آخر میں یہ خبر سری نگر میں جمعہ کے روز 27 سالہ نوجوان نے بڑشاہ پل سے دریائے جہلم میں چھلانگ لگا دی تاہم SDRF کے اہلکاروں نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے اسے ڈوبنے سے بچا لیا اطلاع کے مطابق بڑشاہ پل پر تعینات SDRF ٹیموں نے ایک شخص کو دریا میں چھلانگ لگاتے ہوئے دیکھا اور فوری طور پر ریسکیو آپریشن شروع کیا جس کے نتیجے میں اس سے بحفاظت نکالا گیا SDRF کی ٹیمیں پہلے ہی بڑشاہ پل کے قریب دریا میں بدھ کے روز چھلانگ لگانے والے ایک اور شخص کی لاش تلاش کرنے میں مصروف تھی بچائے گئے شخص کو بعد ازاں مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا یہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اس نوعیت کا دوسرا واقعہ ہے بدھ کی شام ایک اور شخص نے بھی دریا میں چھلانگ لگائی تھی جس کی تلاش تاحال جاری ہے تو ناظرین یہ تھے آج کی خبروں کی تفصیل دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت اللہ حافظ